Cari, io non li alimento. O te bravo, manda. Allora, devi fare cosa. हमारा जो भी डिमांड है मैथी तो सची इन लोगों से मुकाबला कर सकते हैं थोड़ा सा उधर रास्ता था आप लाइन आप इधर इधर छोड़ लाइन रास्ता खाली कर दो सिर्फ रास्ता खाली कर सिर्फ रास्ते को खाली पूरा मन रखेंगे थोड़ा कहते हैं कि लोग महाराज स्पीकर कारवा करें कोई बंदा ना बोले एक बंदा सवाल कर ले आराम से आराम से हमें इतना मिली है सुबह सजाद साहब को फोन आया कि ये वाकया पेश आया है उसके बाद कहा गया कि जमाई तरफ से कोई बंदा आया चूंकि उस घर का नहीं पता था दावर साहब ने और यूसुफ ने कहा कि हम किसी को भेजते हैं यहाँ पर हमने कहा हम इंतजार कर रहे हैं ठीक है भिजवा दें चूंकि घर का नहीं पता एक दो लड़का किसी ने मुझसे बात भी की थी मुझे नाम नहीं पता किसी ने मुझे कॉल भी किया था वहां से कि जब आ रहे हैं वो नहीं पहुंचे हैं और उसके बाद वेट करते हैं फिर उन्होंने बताया जी कि बॉडी शिफ्ट कर दी है और मौत के अंदर ले जाने के लिए प्रेसिडेंट आपके जो है फवाद उनसे भी दो दो मेरी बात हुई है और इनकी भी हुई है ये गए हैं रास्ते में उन्होंने कहा जी मत जाए चूंकि लोग वहां इकट्ठे और वो मुश्किल हालत में और आप इतना आए आप वेट करें इसीलिए फिर मैंने दावर को भी बुलाया है मतलब आपका ख्याल ये नहीं है होना चाहिए कि एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान किसी तरीके से इस चीज से वाकिफ नहीं है जो कुछ हुआ है जी मतलब इससे या तो इस तरह का होना कि हमने कोई इससे पहले का वाकया और मतलब हमने ना किया कोई हमारी किसी से दुश्मनी या दोस्ती नहीं सब आपके लिए हम एक जैसे हैं फॉरन ऑफिस को और इंटीरियर को हमने फोन करवा के चेक किया कि इसकी रिपोर्ट की जाए आपके डीन से उनके कॉल करके पता कराया कि एग्जैक्टली में बताएं क्या हुआ है पासपोर्ट की कॉपियां मांग रहे हैं उनके नंबर ताकि घर में इतला की जा सके अब एम्बेसी बेसिकली जो रोल यहाँ की किर्गिज पुलिस ने करना है या जो इन्वेस्टिगेशन ने करना है वो उस जगह तो हम नहीं ले सकते हैं ताकि इस वाकये की थोड़ी डिटेल पता चल सके एग्जैक्टली हुआ क्या है इन्वेस्टिगेशन के बगैर एग्जैक्टली आपने ये जो बैनर्स रहे हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी डेफिनेटली जब तक इन्वेस्टिगेशन नहीं होगी आप नहीं किसी को कॉल कर सकते हैं आपने फोन की बात की फोन मैंने किया था भेजा था जब मस्कोप से आगे आया जिसने फोन किया दोबारा एम्बेसी और मुझे भी लड़की नहीं बताया वो तो निकल चुके हैं अब ये एक मीडिया एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस चीज को नजर की जो भी हुआ वाक्य उसमें एम्बेसी की अवेलेबिलिटी अगर होती या ना होती काम तो क्या करने करोगे हमारे लिए ये बताओ ना जो उनकी कानूनी
اپنی کاروائی اس کا انتظار کریں گے بالکل, لیکن آپ اس کو موڈیفائی تو کر سکتے, مانیٹر تو کریں ان کی کاروائی کو. سر پانچ ایک دوبارہ ان کو سے ملوا دیتے ہیں, پہلے بھی اچھا کیا تھا میرے کو مینجر کیا, اوکے میں ان سے پہلے بات کروں گا. کب کب ہمارے انتظام کر رہا ہوں, میں ایڈل سے کر رہا ہوں, ادھر ہو رہا ہے اعظم کے قانون کے مطابق کوئی نہیں والی کل والی بات کرو نا. سر ہمارے کو یہ نہیں ہمارے ہوتے کے ساتھ انہوں نے چھ لڑکوں کو پولیس کیا کرنا چاہتے ہیں آپ؟ ہم نے پروسیجر تو ان کی حکومت کی ضرور کریں گے نا. لاس تو دیکھو میں قانون وکیل تو نہیں, آپ نے ان کی جو پولیس ڈپارٹمنٹ جس نے رپورٹ بنائی ہے وہاں سے اسٹارٹ کریں گے. انٹیریئر منسٹری سے میں نہیں بتا سکتا ہوں, جو ہم پولیس والے ہیں وہ نہیں کرے, جو ایس ایم دے سکے وہ بھی دے سکے, اسپیشل ہو اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم ہو کہ ہمارا کیس حل کرے, اور ہمیں میکسیمم تین دن کے اندر اندر ملزم چاہیے سر, مجرمان چاہیے سارے. کیا لایا عمل ہے آپ کا؟ جو لوگ الگ سے رہ رہے ہیں آپ لوگ اپنا تمام جو ڈیٹا آپ کے پریزنٹ میں موجود ہے, جہاں جو لوگ باہر رہ رہے ہیں سر ان کے پاس امبیسی بالکل شرم کی بات ہے. انڈین آپ کی یونیورسٹی کیا کر رہی جہاں پڑھ رہے ہیں آپ کو؟ سر وہ یہ کہہ رہے ہیں آپ کی امبیسی سوئی ہوئی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امبیسی سوئی ہوئی ہے, ہم کیا کریں؟ سب کچھ کر رہے ہیں ایک منٹ جواد بھائی ایک منٹ, میں آپ کو بتاتا ہوں یہ معاملہ کس طرح ہوا جی. مجھے پتا چلا کہ سارا کیس مجھ پہ آ رہا ہے, میں نے سیاض صاحب سے صبح جو بھی واقعہ ہوا ہے ہاسپٹل سے بات کی ہے, ملاقات بولنے دو اس کو, میں بتاتا ہوں. بولنے دو اس کو, ایک منٹ. میں نے سیاض صاحب کو کم از کم 15 دفعہ, سیاض صاحب آپ سے میری بات ہوئی ہے, میں نے کہا سر آپ کہاں سے چاند سے آ رہے ہیں, میں نے کہا 15 دفعہ فون کر کے کہا میں نے سر آپ تو کہہ رہے ہیں میں اپنی گاڑی بھیجتا ہوں, منع نہیں کیا ہے. ہم کیوں گاڑی بھیجیں گے؟ میں نے صحیح بات چپ کرے گا کوئی کہ نہیں چپ کرے یار. میں نے کہا کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ گاڑی کوئی آ رہی ہے, میں نے کہا سر آپ ٹیکسی میں بیٹھے ہی ہیں, میں اپنی گاڑی بھیجتا ہوں اگر آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے, ٹھیک ہے آپ آ جائیں پلیز. کہتے ہیں میں نے کہا سر 15 منٹ کی ڈرائیو ہے, آپ گاڑی میں بیٹھے, ڈرائیور کو دے رہے اس کو ٹیکسی ڈرائیور ہے, میں اس کو کہتا ہوں کہاں آنا ہے آپ, بالکل ایگزیکٹ ایڈریس آپ کو.